व्यूवर, कैसा उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। पिछली वीडियो मैंने बनाई थी कि उम्रा का टिकट जो है आप किस तरह जीत सकते हैं, तो काफ़ी लोगों ने पसंद की और बहुत सारे क्वेश्चन पूछे थे कि हमारा जो है वो नुस्ख का अकाउंट नहीं है, तो किस तरह हम अकाउंट बना सकते हैं और उम्रे में की लकी ड्रा में शामिल हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप बग़ैर पासपोर्ट के, बग़ैर वीज़े के किस तरह नुस्ख ऐप का अकाउंट जो है वो बना सकते हैं। तो आपने सबसे पहले जो है वो आपने प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपने नुस्ख जो है वो सर्च कर लेना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद नुस्ख ऐप सर्च करेंगे, यहाँ पे आपके पास नुस्ख आ जाएगा। इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। अगर आपके पास डाउनलोड है तो उसे अपडेट कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस तरह का डैशबोर्ड आपके पास शो हो जाएगा। इसके बाद आपने जो है ये नीचे सामने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है आपने। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके पास जो है ये 3 ऑप्शन आएंगे। आपने जो है इंटरनेशनल विजिटर पे क्लिक करना है। व्यूवर, ये जो है आप अकाउंट सिर्फ आपके पास CNIC नंबर होना चाहिए तो आप अकाउंट बना सकते हैं। तो आपने जो है इंटरनेशनल विजिटर पे क्लिक करना है। इंटरनेशनल विजिटर पे क्लिक करने के बाद आगे आपके पास जो है वो पासपोर्ट या ID कार्ड नंबर जो है वो रिक्वायर्ड होगा। तो आपने यहाँ पे अपना ID कार्ड नंबर या पासपोर्ट अगर है आपके पास तो वो इंटर कर लेना है। ऊपर जो है वो नेशनलिटी आपने अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेनी है। नेशनलिटी आपकी जो भी है, पाकिस्तान, इंडिया जो भी है, आपने सेलेक्ट कर लेनी है। तो मेरी पाकिस्तान है, मैं इसको पाकिस्तान यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। और नीचे आपने ID कार्ड नंबर या आपके पास पासपोर्ट है तो वो आपने यहाँ पे इंटर करना है। हम यहाँ पे इंटर कर लेते हैं और फिर नीचे जो है ये कंटिन्यू, इस पे क्लिक करना है। ID कार्ड या पासपोर्ट नंबर इंटर करने के बाद जो है आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। नेक्स्ट पे आप जो है ऊपर ये वीज़ा नंबर आपके पास अगर है तो वीज़ा नंबर आपने इंटर करना है अगर आपके पास है, या बॉर्डर नंबर। अगर आपके पास वीज़ा नंबर या और बॉर्डर नंबर नहीं है तो आपने क्या करना है, नीचे जो है ये स्किप आई डोंट हैव वीज़ा, यहाँ पे आपने क्लिक करना है। स्किप करने के बाद आपके जो है वो नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। आपने यहाँ पे अपना फुल नेम इंग्लिश में लिखना है और नीचे अरबिक में या उर्दू में आप लिख दें। उसके बाद नीचे मेल है या फ़ीमेल वो आपने यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर लेना है। व्यूवर, यहाँ पे आपने जो है वो नेम इंटर कर लेना है इंग्लिश में और नीचे अरबिक या उर्दू में आपने इंटर कर लेना है। नीचे मेल फीमेल अपना जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। मेल है तो मेल, फीमेल है या फीमेल आपने टिक कर लेना है। उसके बाद आपने नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आगे आपने डेट ऑफ बर्थ जो है वो या आपने सेलेक्ट करनी है अपनी। व्यूवर, डेट ऑफ बर्थ जो आपने सेलेक्ट करने के बाद सेव कर लेनी है। सेव करने के बाद नीचे आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है क्रिएट अकाउंट जो ये यस डू यू रिक्वायर्ड स्पेशल असिस्टेंट, अगर आप डिसेबिलिटी पर्सन है और आपको जो है वो स्पेशल असिस्टेंट की ज़रूरत है तो आपने यस करना है, अदरवाइज़ आपने नो कर देना है। यहाँ पे नो करेंगे। उसके बाद जो है आगे पासवर्ड आपने लगाना है। पासवर्ड ये हिंट दे रहा है कि लेंथ मस्ट बी 8 कैरेक्टर होने चाहिए और एक जो है वो आपका कैपिटल लफ्ज़ हो, कुछ समाल हो और नीचे जो है स्पेशल कैरेक्टर और नंबर भी साथ हों। तो इस तरह का पासवर्ड लगाना है, स्ट्रांग पासवर्ड लगाना है। वो हम पासवर्ड लगा के नीचे जो ये टर्म एंड कंडीशन है इनको आपने चेक लगा के नीचे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देना है। व्यूवर, पासवर्ड लगाने के बाद तमाम ये टिक लगेंगे आपके, तो तभी आपका पासवर्ड लगेगा। ये पासवर्ड में थोड़ी सी इशू आती है व्यूवर को कि जो है ना वो पासवर्ड इनका एक्सेप्ट नहीं हो रहा होता। तो एक्सेप्ट नहीं होता इसी वजह से कि आप जो है वो पासवर्ड स्ट्रांग नहीं लगा रहे थे। इसमें एक लफ्ज़ जो आपने लिखना है वो कैपिटल, कुछ समाल, कुछ स्पेशल कैरेक्टर जिस तरह @ जो है वो $, इस तरह के कुछ, और कुछ नंबर भी आपने साथ इंटर करने हैं। और नीचे टिक लगाने हैं, जो टर्म एंड कंडीशन है इनको चेक लगा देना है और नीचे क्रिएट अकाउंट पे आपने क्लिक करना है। इसके बाद आपने यहाँ पे अपना जो है वो मोबाइल नंबर लिख लेना है। आप पाकिस्तान से हैं, जिस कंट्री में हैं वो पहले आपने
کوڈ سلیکٹ کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اپنا نمبر انٹر کر لینا ہے۔ آگے نمبر انٹر کرنا ہے اور نیچے کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے۔ ویور کنٹینیو پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ ای میل ریکوائرڈ ہوگا، آپ نے ای میل لگانا ہے۔ تو ای میل جو ہے وہ ایک ای میل پہ ایک ہی اکاؤنٹ بن سکتا ہے، آپ نے ای میل وہ لگانا ہے جو آپ کو یاد ہو، اس کا پاسورڈ بھی، کیونکہ او ٹی پی اسی پہ جائے گا، 4 ہندسوں کا کوڈ جائے گا جو آپ نے آگے انٹر کرنا ہوگا۔ تو یہاں پہ ای میل لگانے کے بعد کنٹینیو پہ کلک کرنا ہے آپ نے۔ ویور ہم نے جی میل لگانے کے بعد جو ہے اس کو کنٹینیو پہ کلک کیا اور ہمیں جو میل پہ او ٹی پی موصول ہوگا وہ ہم یہاں پہ انٹر کر لیں گے۔ تو ہمیں او ٹی پی موصول ہو چکا ہے، ہم انٹر کر لیتے ہیں یہاں پہ۔ اس کے بعد جو ہے یہ آپ نے ٹرم اینڈ کنڈیشن دیکھ لینی ہے اور یہ آئی ہیو ریڈ اینڈ ایگری پہ ٹک لگا کے کنفرم اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دینا ہے آپ نے۔ تو آپ کا جو ہے یہ اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا۔ اس طرح آپ نے اپنا جو ہے اکاؤنٹ بغیر پاسپورٹ یا ویزے کے بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جو ہے لکی ڈرا میں کس طرح شامل ہونا ہے، اس کو آپ نے ٹرن آن کر دینا ہے لوکیشن کو، اور ون عمرہ ٹرپ پہ کلک کرنا ہے۔ ون عمرہ ٹرپ پہ کلک کریں گے، اس کے بعد اس کو آپ بے شک سکپ کر دیں یا نیکسٹ کر دیں ٹرم اینڈ کنڈیشن، اور نیچے کنفرم اینڈ پروسیڈ پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے یہ ڈور آ جائیں گے، یہ 4 ڈور۔ اس کو اوپن کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک جو ہے جیسے ہی اکاؤنٹ بنائیں گے تو آپ کو کی مل جائے گی، اوپر یہ سامنے یہ آپ کو ایک کی مل جائے گی، اس سے جو ہے آپ اوپن کر سکتے ہیں ڈور۔ اور جو بھی ڈور اوپن کریں گے، مطلب قرآن ہے ہم اوپن کرتے ہیں تو قرآن کے ریلیٹڈ ہمیں کویشچن پوچھا جائے گا۔ تو جو کویشچن پوچھے جائے گا اس میں ہم اگر درست جواب دیتے ہیں تو ہم قرآن دادی میں شامل ہو جائیں گے۔ تو یہ کویشچن پوچھ رہا ہے واٹ واز دا فرسٹ سورہ ان دا قرآن، تو ہمیں پتہ ہے اقرا بسم ربک الذی، اس کو ہم ٹک کر کے چیک آنسر پہ کلک کر دیتے ہیں، تو ہم جو ہے وہ اس طرح لکی ڈرا میں شامل ہو جائیں گے۔ اگر دوبارہ آپ پلے کرنا چاہیں پلے اگین، آپ کے پاس کی ہوگی تو جو یہ ڈور اوپن ہوں گے، ادروائز یہ نہیں ہوں گے۔ کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ یہ جو ہے کوڈ کس طرح ملے گا، تو کوڈ یہ نیچے شیئر کا بٹن ہے، اس کو آپ جو ہے کلک کریں گے، آپ کا جو ہے وہ لنک آ جائے گا۔ تو ویور یہ نیچے شیئر کا بٹن ہے، یہاں پہ آپ کو جو ہے یہ شیئر پہ کلک کریں گے، آپ کو لنک مل جائے گا، اس کے لنک کے اینڈ پہ آپ کا جو کوڈ ہوتا ہے وہ آپ نے جو ہے وہ کوڈ دوسروں کو بتا کر وہ لگائیں گے تو آپ کو بھی کی ملیں گی اور ان کو بھی کی لگانی کا، یہ جو کی والی جگہ پہ ہے یہ کوڈ یہاں پہ لگانا ہے، کی میں آئیں گے۔ اچھا ویور یہ ڈسکرپشن میں بہت سارے میں جو کوڈ دوں گا وہ آپ یہاں پہ لگا کر آپ جو ہے وہ کی زیادہ سے زیادہ کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کا جو کوڈ ہوگا وہ آپ جو ہے کمنٹ میں سینڈ کرتے جائیں، اس کو میں تمام جو بھی کی آپ کوڈ وغیرہ سینڈ کریں گے ان کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو وہاں سے دیکھ کر تمام لگا دیں گے، آپ کو جو ہے وہ زیادہ کی مل جائیں گی، تو آپ کے جو ہے وہ لکی ڈرا میں شامل ہو جائیں گے، اس طرح جیتنے کے چانس زیادہ بن جائیں گے۔ تو ڈیلی جو ہے وہ 10 کی آپ یوز کر سکتے ہیں، مطلب جتنی بھی آپ کے پاس کی اگر زیادہ ہو جاتی ہیں تو 10 زیادہ سے زیادہ آپ اس طرح یوز کر سکتے ہیں کیز۔ تو ویور امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کر دیں، چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ تھینک یو۔